बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवाई खबरें के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की जानिब से गज़ा पर मुकम्मल कंट्रोल के बयान को सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा है कि ये बयान नस्लकशी, जबरी बेदखली और ज़ाती सियासी मफादात पर मबनी है। हमास का बयान कतर के नशरियाती इदारे अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक सामने आया है, जिसमें कहा गया है कि नेतन्याहू ने फॉक्स न्यूज़ को दिए गए हालिया इंटरव्यू में जो बातें की वो जारी जंगबंदी मुज़ाकरात से इनके पीछे हटने की कोशिश को बेनकाब करती है। तंजीम ने इल्ज़ाम आयद किया है कि नेतन्याहू गज़ा में कैद इसराइली मुक़व्वियों को भी अपने इंतहा पसंद एजेंडे की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। हमास ने वाज़ेह किया है कि फ़लस्तीनी अवाम गज़ा पर किसी भी काबिज़ क़ुव्वत या इसके मंसूबे को कबूल नहीं करेंगे और हर कोशिश की सख्त मुज़ाहमत की जाएगी। बयान में मज़ीद कहा गया है कि इसराइल को फ़लस्तीन के खिलाफ जारियत के भारी कीमत चुकानी पड़ेगी और ऐसी कार्रवाइयाँ करना अब आसान नहीं होगा। वाज़ेह रहे कि नेतन्याहू ने फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि वो गज़ा पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं ताकि हमास को ख़त्म करके वहाँ की हुकूमत अरब ममालिक के हवाले की जा सके। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुत्तहिदा अरब अमारात में मुमकिन मुलाकात का इशारा दिया। ये बयान इस वक्त सामने आया जब पुतिन ने मॉस्को में मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पुतिन ने कहा है कि कई दोस्त ममालिक सदर ट्रंप से इनकी मुलाकात कराने में दिलचस्पी रखते हैं और वो इस मुलाकात को मुमकिन बनाने में मदद भी कर रहे हैं। रूसी सदर ने कहा है कि अगर ट्रंप से मुलाकात हुई तो वो बाहमी मुफादात की बुनियाद पर होगी और मुत्तहिदा अरब अमारात इसके लिए एक मौजूद मुकाम हो सकता है। याद रहे कि अमरीकी सदर ट्रंप ने रूस को धमकी दी है अगर 8 अगस्त तक यूक्रेन अमन मुआहदा ना हुआ तो रूस पर नई पाबंदियां आयद की जाएंगी। इसराइल ने अपनी तारीख का सबसे बड़ा तजारती मुआहदा मिस्र के साथ तय कर लिया, जिसके तहत मिस्र को 2040 तक तकरीबन 130 अरब मुकाब मीटर कुदरती गैस फराहम की जाएगी। ये मुआहदा मिस्र की कंपनी ब्लू ओशन एनर्जी के साथ किया गया है, जिसकी मालियत 35 अरब डॉलर बताई जा रही है। ये नया मुआहदा इसराइल और मिस्र के दरमियान मौजूदा गैस मुआहदे के तोसी है और खित्ते में तवानाई के शोबे में ताउन को मजीद मजबूत बनाने की कोशिश है। गैस फराहम करने वाली इसराइली कंपनी न्यूमेड, जो कि लिवियाथन पार्टनरशिप की क़यादत कर रही है, ने इस मुआहदे को इसराइल के गैस ज़खायर की दरियाफ्त के बाद सबसे बड़ी पेशरफ्त करार दिया है। हुकाम के मुताबिक इस मुआहदे से इसराइल के तवील मुद्दती तवानाई ज़रूरियात भी पूरी की जा सकेंगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की जौहरी सलाहियत को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का दावा करते हुए मशरिक़ वस्ता के तमाम ममालिक को इसराइल के साथ इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होने की तलकीन की है। अमरीकी सदर ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जारी पैगाम में कहा है कि इनके लिए सबसे अहम हदफ यही है कि तमाम अरब और खलीजी ममालिक इसराइल से ताल्लुक़ को मामूल पर लाने के अमल का हिस्सा बनाएं। उन्होंने दावा किया है कि ईरान की जौहरी ताकत को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है, ताहम अमरीकी सदर इस हवाले से शवाहिद पेश नहीं किए। सदर ट्रंप ने मजीद कहा है कि अब अगर मशरिक़ वस्ता के तमाम ममालिक मुआहदा इब्राहिमी में शामिल हो जाएं तो खित्ते में अमन का क़याम मुमकिन है। याद रहे कि मुआहदात इब्राहिमी का आगाज़ 2020 में ट्रंप के पहले दौर में हुआ था, जब मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन ने इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम कर लिए थे। बादशाह मराकेश और सूडान ने भी ऐसा किया था। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के हीरो मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर को इनके 67वें योम शहादत पर ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया। अपने अलग अलग पैगामात में दोनों रहनुमाओं ने कहा है कि आज से 67 बरस कबल मेजर तुफ़ैल मोहम्मद ने दुश्मन के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए मादर वतन पर अपनी जान कुर्बान की। सदर मुमलिकत ने कहा है कि पूरी कौम मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद की कुर्बानी और बहादुरी को सलाम पेश करती है। पाकिस्तान आज नज़ीम सपूतों की कुर्बानियों की बदौलत महफूज है और हम अपने तमाम हीरोज़ को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने मुल्क की सलामती के लिए अपनी जानें निछावर की। उन्होंने कहा है कि मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद की कुर्बानी कौम के लिए मशरे राह है और हम अपने शोधा की कुर्बानियों को हमेशा याद रखेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इस मौके पर कहा कि पाकिस्तान को अपनी बहादुर अफवाज पर फ़ख्र है जो दुश्मन का हर मुहाज पर डट कर मुकाबला कर रही है। उन्होंने इस अज़म का इज़हार किया है कि कौम अपने शोधा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी और इनके नक्शे कदम पर चलते हुए मुल्क की हिफाजत जारी रखेगी। भारत के लिए पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद की बंदिश से अरबों रुपए का खसारा कौमी खुद मुख्तारी के सामने हकीर साबित हो गया। वज़ारत दफ़ा की जानिब से फ़िज़ाई हदूद की बंदिश के हवाले से कौमी असम्बली में तहरीरी जवाब जमा कराया गया है, जिसके मुताबिक फ़िज़ाई हदूद की बंदिश के नतीजा में योमिया 100 से 150 भारतीय त्यारे मुतासर हुए हैं और फ़िज़ाई ट्रैफिक में तकरीबन 20% कमी वाक़या हुई है, जो अब के मुताबिक पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी को भारतीय एयरलाइंस रजिस्टर्ड त्यारों के लिए फ़िज़ाई हदूद की बंदिश
کے باعث تقریباً 4.1 ارب روپے کا خسارہ ہوا ہے اور یہ خسارہ 24 اپریل سے 30 جون 2025 کے دوران اوور فلائنگ آمدنی میں ہوا ہے۔ 2019 میں فضائی حدود کی بندش سے PAA کو اوور فلائنگ آمدنی میں تقریباً 7.6 ارب روپے کا خسارہ ہوا ہے۔ بھارت کے ساتھ تنازع کے دوران فضائی حدود کی بندش کے باعث پاکستان کو کچھ مالی نقصان برداشت کرنا پڑا، تاہم قومی خود مختاری اور دفاع کو معاشی مفادات پر مقدم تصور کیا جاتا ہے۔ وزارت دفاع کے جواب میں واضح کیا گیا ہے کہ وطن عزیز کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ PTI کو بڑا دھچکا، قومی اسمبلی سے 3 اہم عہدے اور کمیٹیوں کی رکنیت واپس لے لی گئی ہے۔ اپوزیشن لیڈر، پارلیمانی لیڈر اور ڈپٹی پارلیمانی لیڈر کے عہدے خالی۔ اپوزیشن لیڈر کا چیمبر بھی واپس لے لیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کو قومی اسمبلی میں بڑا دھچکا لگ گیا، جہاں 3 اہم عہدے پارٹی سے واپس لے لیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق قومی اسمبلی میں عمر ایوب اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے فارغ کر دیے گئے ہیں۔ اسی طرح زرتاج گل کا پارلیمانی لیڈر اور احمد چٹا کا ڈپٹی پارلیمانی لیڈر کا عہدہ بھی خالی ہو گیا ہے۔ علاوہ ازیں PTI سے اپوزیشن لیڈر کا چیمبر بھی واپس لے لیا گیا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے اسمبلی قواعد کے مطابق ارکان کی نااہلیت سے ایوان کو آگاہ کر دیا ہے، جس کے بعد اپوزیشن لیڈر کے لیے اپوزیشن اور اسپیکر کے درمیان مشاورت کا عمل دوبارہ شروع ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی نئے اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کریں گے۔ PTI آزاد اراکین، پارلیمانی لیڈر اور ڈپٹی پارلیمانی لیڈر کے لیے دوبارہ نام دینا ہوں گے۔ قومی اسمبلی میں عمر ایوب کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، فائنانس کمیٹی سے بھی ڈی لسٹ کر دیا گیا ہے۔ ننکانہ صاحب سے مومن شہباز بٹی رپورٹ کے مطابق ضلع میں نئے تعینات ہونے والے DPO فراز احمد نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ پولیس لائن آمد پر SP انویسٹیگیشن ہنا نیک بخت اور دیگر پولیس افسران نے DPO کا استقبال کیا۔ ضلع پولیس کے چاکو چوبند دستے نے DPO کو سلامی پیش کی۔ DPO نے شہدا کی یادگار پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ ضلع پولیس کے مسائل کا حل اور ویلفیئر میری اولین ترجیح ہوگی۔ شہریوں کے جان مال اور عزت کے تحفظ کو 100% یقینی بنایا جائے گا۔ جرائم کے خاتمے کے لیے تمام تر اقدامات اور کاوشیں بروئے کار لاؤں گا۔ تفتیش کا معاملات کو شفاف بنایا جائے گا۔ سائلین کے لیے زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے الطاف حسین بٹی کی رپورٹ کے مطابق MPA وہاڑی میاں ثاقب خورشید چودھری، امجد علی جاوید MPA، راؤ کاشف رحیم خان MPA، جعفر علی ہوچا MPA اور چودھری جاوید احمد MPA نے بورڈ آف ریونیو پنجاب لاہور میں ممبر کالونیز ملک عبدالوحید صاحب کی زیر صدارت دکانوں کی نیلامی سے متعلق ہونے والی میٹنگ میں شرکت کی۔ میٹنگ میں دکاندار حضرات کے تفویضات اور موقف سے متعلق افسران ریونیو بورڈ کو آگاہ کیا گیا اور فیصلہ ہوا کہ DC صاحبان اور ADCR صاحبان ممبران پنجاب اسمبلی دکاندار حضرات اور تاجروں کے ساتھ مل کر دکانوں کے کرائے کا سرنو جائزہ لیں اور ممبران پنجاب اسمبلی کے ساتھ مشاورت کے بعد دکانوں کا کرایہ طے کریں۔ جوہی سے شاہ محمد گاڑی کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل درخت بالا کی عمارت کی مرمت کے لیے منظور شدہ لاکھوں روپے کا فنڈ مبینہ طور پر ہڑپ کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے، جبکہ UC آفس کھنڈر اور بھوت بنگلے کا منظر پیش کر رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق UC سیکٹری کی جانب سے عمارت کی مرمت کا کوئی کام نہیں کروایا گیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے لیے انہیں دربدر کی ٹھوکریں کھانی پڑی ہیں، جبکہ UC سیکٹری اور چیئرمین نے جوہی شہر میں پرائیویٹ دفتر کھول کر عوام سے پیسے بٹورنے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ UC درخت بالا کی رہائشیوں کو سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے 24 کلومیٹر کا سفر اور بھاری کرایہ ادا کرنا پڑا ہے۔ عوام نے نیب، اینٹی کرپشن اور محکمہ بلدیات سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ UC چیئرمین اور UC سیکٹری کی مبینہ کرپشن کے تحقیقات کرائی جائے۔ درخت بالا UC آفس کو فوری مرمت کر کے فعال بنایا جائے تاکہ عوام کو بنیادی سہولیات مقامی سطح پر میسر آ سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں بیورو چیف دیپالپور مہر بشارت علی سے محکمہ لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کا ہارون آباد میں آگاہی سیمینار 7 سال تک کے بچوں کے تاریخ پیدائش کا اندراج اور موت کا سرٹیفکیٹ مفت کر دیا گیا ہے۔ ہارون آباد سے خصوصی رپورٹ کر رہے ہیں نادل حسین۔ نائب وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر پنجاب بھر میں 7 سال تک تاریخ پیدائش کا اندراج اور موت کا سرٹیفکیٹ مفت اور انتہائی آسان کر دیا گیا ہے۔ پنجاب لوکل گورنمنٹ برتھ اینڈ ڈیتھ رولز 2025 فوری طور پر نافذ العمل ہو چکے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد نے کہا کہ 7 سال کی عمر کے بعد تاریخ پیدائش کے اندراج میں عدالت کے ڈگری ختم کر دی گئی ہے اور اب یہ اختیار ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کو سونپ دیا گیا ہے۔ اس سے وقت اور پیسوں کے بچت ہوگی۔ تقریب سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد عاصم وٹو اور چیف آفیسر میونسپل کمیٹی محمد عمران وٹو، سیکرٹریز یونین کونسل، رجسٹریشن کلرکس، میونسپل کمیٹی ہارون آباد، نمبردار نکاح، رجسٹرار، NGOز، محکمہ صحت، محکمہ تعلیم، علماء اور وکلاء نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور پنجاب حکومت کے اس احسن اقدام کو سراہا۔
खबर शामिल करते हैं कराची से। ब्यूरो चीफ शुएब अली की रिपोर्ट के मुताबिक थाना कलाकोट SHO आगा माशूक और थाना चाकीवाड़ा SHO साजिद अहमद दारेचो की सरबराही में हमरा स्टाफ को लेकर अपने अपने थाना के दूध कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोश सप्लायर्स के खिलाफ मुफ्त टारगेट कार्रवाइयों में 6 मंशियात फरोश सप्लायर्स को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजमान से क्रिस्टाल और चर्स बरामद हुई। मुलजमान के शनाख्त बनाम नईम सुल्तान, मुनव्वर, हसन अली, रेहान अली और जाहिद के नामों से हुई है। गिरफ्तार मुलजमान आदि पेशावर है। मुलजमान को मुख्तलिफ टारगेट कार्रवाइयों के दौरान गिरफ्तार किया गया है। मुलजिम हसन अली इससे कबल भी मंशियात फरोशी के 4 मुकदमात में गिरफ्तार होकर जेल जा चुका है। मुलजमान के खिलाफ मुतल्लिका थाना जात में मुकदमा दर्ज। मुलजमान को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए इन्वेस्टिगेशन हुकाम के हवाले किया जा रहा है। कोहाट से ब्यूरो चीफ असद नौशाद की रिपोर्ट के मुताबिक पूरे पाकिस्तान की तरह कोहाट में भी इस दफ़ा 14 अगस्त खसूसी जोश जज्बे के साथ मनाई जा रही है। शहरियों ने अपनी गाड़ियों और घरों को पाकिस्तानी झंडों से सजा लिया है। WSSC कोहाट की जानिब से मार्का हक और जश्न आज़ादी की तैयारियों के सिलसिले में एक पुरवकार रैली का इनेकाद किया गया। इस रैली में मुख्तलिफ गाड़ियों पर कौमी परचम लहराकर हुब्बुल वतनी का मुजाहरा किया गया। रैली का मकसद न सिर्फ यौम आज़ादी की मुनासबत से जोश जज्बे को उजागर करना था, बल्कि अवाम में सफाई सुथराई, हुब्बुल वतनी और इत्तेहाद यकजहती का पैगाम भी आम करना था। पूरे ईमान से, पूरे जी जान से